अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज एक नई कारगुज़ारी के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि आपको कल वाली कारगुज़ारी पसंद आई होगी। आपने कमेंट्स में मशवरा भी दिया होगा भाई को कि उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया था, आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप अपनी कारगुज़ारी भेजना चाहते हैं, चैनल के डिस्क्रिप्शन के अंदर से इंस्टाग्राम पर या फेसबुक पेज के ऊपर अपनी कारगुज़ारी भेज सकते हैं। उनकी कारगुज़ारी मेरे सामने मॉनिटर पर आ रही है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, फिर देखते हैं कि वो जो मशवरा माँग रहे हैं, हम उनको क्या मशवरा देते हैं। वो कहते हैं कि भाई मेरा नाम ना लीजिएगा, मैं एक 24 साल लड़का हूँ। मैं एक इंतहाई इंट्रोवर्ट, शर्मीला और कम गो किस्म का इंसान हूँ। इसकी बड़ी वजह मेरे बचपन का माहौल रहा है। मेरे वालिदैन बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव, हद से ज़्यादा ख़्याल रखने वाले थे। मेरी एक बहन जो कुछ ज़हनी हालात में नॉर्मल नहीं थी, अब नॉर्मल थी, और कुछ और भी वजूहात हैं जो मैं बयान नहीं कर सकता। मर्ज़ी आपकी, आप ना बयान करें, आपका हक़ है, कोई मसला नहीं है। बचपन से ही मैं खुद में रहने वाला हो गया। किसी से खुलकर बात करना या एतमाद से बोलना मेरे लिए हमेशा मुश्किल रहा। 10वीं 11वीं और 12वीं जमात तक क्लास फेलोज मुझे तंग करते, बुली करते थे, और मेरे दोस्त भी क्योंकि मेरे जैसे कमज़ोर थे तो उनका भी मजाज इसी तरह तक का था। वो मेरे लिए खड़े नहीं हो पाते थे, वो भी डर जाते थे। फिर एफएससी के बाद मैं यूनिवर्सिटी में दाखिल हुआ। जैसा मैंने उम्मीद की थी, वहाँ मुझे थोड़ा एक्सपोजर मिला और थोड़ा-सा कॉन्फिडेंस भी आने लगा। हमारी क्लास में लड़कों की तादाद बहुत कम थी। तकरीबन आप समझ लें कि चौथाई तादाद लड़कों की थी और बाकी 3 हिस्से लड़कियों के थे। मैंने बहुत सारे अच्छे दोस्त बना लिए, लेकिन फिर एक वाक़या हो गया। मैं क्योंकि लड़कियों से बात करने में हमेशा झिझकता हूँ, क्योंकि मैं लड़कों से भी ठीक से बात नहीं कर पाता, इंट्रोवर्ट टाइप का हूँ। लड़कियों से नज़र मिलाकर बात करना या आम गुफ्तगू करना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। लेकिन मैं ये झिझक ख़त्म करना चाहता था, क्योंकि ज़िंदगी में हर किस्म के इंसानों से बात करना सीखना ज़रूरी है। ज़बरदस्त आपके अंदर लगन थी। फिर कोरोना के दिनों में हमारी क्लास की एक ऑनलाइन स्टडी ग्रुप बनी। मैंने वहाँ पढ़ाई के सिलसिले में कुछ लड़कियों से बात करना शुरू की। उनमें से एक लड़की थी जो बहुत हंसमुख, पुरएतमाद, मुस्बत सोच रखने वाली और बतूनी थी। उससे बात करके मुझे अच्छा लगने लगा। सिर्फ बातचीत की हद तक, दिल में कोई दूसरी नीयत या गलत सोच नहीं थी, क्योंकि मेरी परवरिश ही ऐसी नहीं हुई थी। अच्छा, फिर जब कोरोना ख़त्म हुआ और क्लासेस स्टार्ट हुईं, तो मेरे एक दोस्त ने उस लड़की से दिलचस्पी लेना शुरू कर दी। मैं जानता था कि वो लड़कियों के साथ संजीदा नहीं होता, उसकी पुरानी टाइम पास रिलेशनशिप्स की आदत है, जिनमें वो लड़कियों के दिल तोड़ चुका था। मुझे लगा कि ये लड़की अच्छी है और मैं उसका दोस्त भी हूँ, तो मैंने दोस्त को मना किया कि उसके करीब मत जाना, मैं उसे पसंद करता हूँ। दोस्त ने कहा, ठीक है, मैं उससे बात नहीं करूँगा अगर तुम उसे पसंद करते हो तो। लेकिन उसके बाद वो दोस्त और दीगर दोस्त मुझे बार-बार मजबूर करने लगे कि तुम उसे पसंद करते हो तो उसे प्रपोज़ क्यों नहीं करते। मैं बार-बार कहता रहा कि मैं रिश्ता या ताल्लुक़ नहीं बनाना चाहता, सिर्फ़ अच्छा लगना और बात है। लेकिन वो रोज़ दबाव डालते रहे, क्योंकि मेरा रवैया ऐसा हो गया था जैसे मैं उसे पसंद करता। आखिरकार मैंने उसे प्रपोज़ कर ही दिया, मगर नामुनासिब तरीके से। ना सही जज़्बे से, क्योंकि मैं शर्मीला था, सामने जाकर बात नहीं कर सकता था। तो मैंने उसके करीबी दोस्त को मैसेज किया कि मैं उस लड़की को पसंद करता हूँ और वो ये बात उसे जाकर बता दे। उसका जवाब आया, सॉरी, वो इंटरेस्टेड नहीं है, यानी कि उसने सीधा इनकार कर दिया। उसी दिन से हमारा ग्रुप बिखर गया, सेमेस्टर गुजरते गए। फिर यूनिवर्सिटी का आखिरी दिन आया, मेरे दोस्त फिर से बोलने लगे कि इस बार जाकर उसे सामना करके बात करो। सबको आखिर में क्लास के सामने अलविदाई कलमात बोलने थे, तो मैं स्टेज पर चढ़ गया। हालांकि मुझे स्टेज पर बोलना नहीं आता, और मैंने गैर वाज़ेह अंदाज में कुछ ऐसा कहा जिससे वो समझ जाए कि मैं उसकी बात कर रहा हूँ। लेकिन बाकियों को कुछ समझ ना आए, मैंने उसका नाम नहीं लिया, बस इशारे किनारे में बात की। फिर मैं उसके पास अलग जाकर बैठ गया। कहा कि क्या मेरी शर्ट पर अपना नाम लिख सकती हैं, मगर उसने फिर मुझे इग्नोर किया। उस लम्हे मैंने दिल से फैसला कर लिया, बस, अब बस। मैं दोबारा कभी उसे अप्रोच नहीं किया, लेकिन सच ये है कि उसे पूरे मामलात में मेरा एतमाद ख़त्म हो गया और इससे नफ़स मजरूह हो गई और मुझे पछतावा होने लगा। मेरे सवालात आपसे ये हैं कि मैंने कहाँ-कहाँ गलती की, अब क्या किया जा सकता है, मैं क्या करूँ, इस सब से कैसे निकलूँ? मेरी नीयत बुरी नहीं थी,
مگر نتیجہ بہت برا آیا۔ تو ان بھائی کی کہانی کا خلاصہ یہ ہے کہ ان کی نیت بری نہیں تھی، شرمیلے تھے، لوگ ان کو بلی کرتے تھے، یونیورسٹی میں جا کر تھوڑا اعتماد ملا، لیکن لڑکیوں سے بات کرنے کا مسئلہ آیا تو اس میں بھی ان کو منہ کی کھانی پڑی، اور آپ کا ارادہ نہیں تھا لیکن دوستوں کے کہنے پہ آپ نے پرپوز کر دیا، جو کہ آپ کے مزاج کے مطابق نہیں تھا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ آپ کا جو گروپ ہے وہ بھی ٹوٹ گیا، آپ کا اعتماد پھر سے مجروح ہو گیا، جو کہ تھوڑا سا بحال ہونے لگا تھا۔ اب آپ کا پہلا سوال ہے کہ آپ غلطی کہاں پر ہوئی؟ تو تنقید نہیں کروں گا، تھوڑی سی پہلے رہنمائی کروں گا۔ آپ نے سب سے پہلی غلطی کی کہ دوسرے دوستوں کے دباؤ میں آ کر آپ نے اس کو اپروچ کیا، جو کہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ سب سے پہلی غلطی آپ کی یہ ہوئی، اور پھر آپ نے جذبات کا اظہار بڑے غلط طریقے سے کیا کہ کسی کے تھرو پیغام جو ہے اس تک پہنچایا۔ آپ کو نہیں پتا کہ اس نے آگے اوپر پیغام کس طریقے سے دیا یا کس طریقے سے نہیں دیا۔ اگر آپ کا ایسا معاملہ تھا تو آپ کو خود اس سے ڈائریکٹلی بات چیت کرنی چاہیے تھی، تاکہ آپ کلاس میں مشہور بھی نہ ہوتے۔ ظاہری بات ہے، ہر ایک کے کوئی نہ کوئی دوست ہوتے ہیں، آپ کے دوستوں کو پتہ چلا تو جس دوست کے تھرو، فیمیل کے تھرو آپ نے پیغام پہنچایا تھا، اس کے بھی آگے دوستیں ہوں گی، اس نے پوری کلاس میں پھر گھما دیا، جس سے لڑکی کو اور برا لگ گیا۔ تیسری غلطی آپ سے یہ ہوئی کہ آپ نے بات چیت کو زیادہ امید باندھ لی تھی۔ ایک عام طور پہ اسٹوڈنٹ آپس میں بات چیت کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، وہ جسٹ ہو سکتا ہے کہ صرف ایز اے فرینڈز ایک دوسرے سے بات کر رہے ہوں یونیورسٹی میں، اور بعد میں ان کا کوئی ایسا ارادہ نہ ہو، تو آپ نے اس کو، آپ اوور کانفیڈنس ہو گئے کہ اگر میری اسے بات چیت ہے تو میں اس کو پرپوز کروں تو وہ ایکسیپٹ کر لے گی۔ چوتھی غلطی آپ سے یہ ہوئی، جس سے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ دوبارہ جو ہیں وہ آپ کا کانفیڈنس جو ہے وہ بحال نہیں ہو سکا، وہ یہ ہے کہ آپ نے انکار کو اپنے آپ پر حملہ سمجھ لیا۔ ہمیشہ انکار اپنے آپ پر حملہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ ایک اپرچونٹی ہوتا ہے لائف میں آگے بڑھنے کی۔ اب اس واقعے سے ہمیں سیکھنے کو کیا ملتا ہے؟ سیکھنے کو یہ ملتا ہے کہ آپ کے جذبات سچے تھے مگر سمت درست نہیں تھی۔ آئندہ جو بھی کام کریں، کوشش کریں اپنے دل سے کہ کیا مجھے یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ دوسرا، آپ کو کسی اور کو متاثر یا پرپوز کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اگر اپنی پرفارمنس سے خوش ہیں، آپ اس رشتے کو دوستی سے دیکھتے ہیں جس سے آپ عزت کرتے ہیں، تو اس کو ادھر تک ہی محدود رکھیں۔ تیسرا، شرمیلا ہونا جو ہے وہ کوئی کمزوری نہیں ہوتا انسان کی، یہ ہر انسان کی کوئی نہ کوئی فطرت ہوتی ہے۔ کچھ انسان شرمیلے ہوتے ہیں، کچھ آؤٹ اسپوکن ہوتے ہیں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے اپنے آپ کو معاف کرنا ہے۔ آپ اس غلطی سے باہر نکلنا ہے، کیونکہ آپ کی نیت خراب نہیں تھی، یہ تجربہ تھا، سبق تھا، لیکن آپ نے اس کو اپنے لیے سزا بنا لیا ہے۔ اس کو ایز اے سبق ہی رکھیں، اس کو ایز اے سزا کے طور پر نہ کریں۔ دوسرا، اپنے دل کو ہلکا کریں، کسی ڈائری میں دل کی باتیں لکھا کریں، اور ایک خط لکھیں اپنے ماضی میں خود کو، ٹھیک ہے، اور اس میں اپنے آپ کو سمجھائیں اور پھر اسے پڑھ کر پھاڑ کر تو پھینک دیں۔ اپنا اعتماد واپس بنائیں، ٹھیک ہے، نیت اچھی ہو تو سب کچھ ہو جاتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ باتیں ساری پسند آئی ہوں گی۔ پسند نہیں ہیں تو آپ لوگ بھی اپنا جو کارگزاری ہے مجھے بھیج سکتے ہیں انسٹاگرام یا فیس بک پیج کے اوپر، ان باکس کے اندر۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ بائے بائے۔